The message is clear. The armed forces, with the support of our citizens, will never allow any country, group, or force to politically or economically destabilize Pakistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फौज बिल्कुल तैयार है। पाकिस्तान के अंदर मुआशी और सियासी अदम इस्तेकाम लाने वाले गिरोह, जत्थे या फिर मुल्क से बाहर बैठे मुल्क के दुश्मनों के लिए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने बड़ा सख्त, वाजे और दो टोक पैगाम दिया है और इस मामले के अंदर बड़ा वाजे दो टोक मौक़िफ़ है। लेकिन यहाँ पर कुछ सवालात हैं। इस स्टेटमेंट की अहमियत है और ये मुकम्मल बयान आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तरफ से क्या है, ये पूरे का पूरा सिनेरियो डिस्कस कर लेते हैं। और पॉलिटिकल पार्टीज, पॉलिटिकल प्लेयर्स इस वक्त इस बयान को किस तरह से रिसीव कर रहे हैं और ये मैसेज है किसके लिए, क्लियरली किसे वाजे दो टोक पैगाम दिया गया है और पूरे के पूरे मामले में, क्योंकि ये एक बड़ा ब्रॉड पर्सपेक्टिव में ये स्टेटमेंट दी गई है और इसे बहुत ही वाजे मौक़िफ़ भी कहा जा रहा है। तो कुछ चीजें हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। नाज़रीन इकराम, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकोल में 146वीं पासिंग आउट परेड से खिताब कर रहे थे और ये खिताब बड़ा अहम है और ये आर्मी चीफ की तरफ से जो स्टेटमेंट है, क्योंकि ये क्लिप भी इस वक्त सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हर तरफ इस वक्त आर्मी चीफ की तकरीर का ये जो हिस्सा है जो मैंने आपको आगाज में सुनाया है, ये इस वक्त वायरल भी हो रहा है। तो आर्मी चीफ ने कुछ बातें कही हैं। पहले मैं उनकी तकरीर का मुकम्मल मतन आपके सामने रख देता हूं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी से निजात दिलाने के लिए फौज ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं और आर्मी चीफ ने कैडेट्स को मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि आप लोगों को फख्र होना चाहिए कि आप इस अजीम फौज का हिस्सा बनने जा रहे हैं। इस इदारे से पास आउट होना बड़े फख्र की बात है। 146वें लॉन्ग कोर्स की पासिंग आउट परेड का मुआयना करना मेरे लिए भी बाइस फख्र है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी ना समझा जाए। पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और हमसायों से अच्छे ताल्लुकात चाहता है। हमसायों के साथ तमाम मसाइल पर पुरअमन तौर पर हल करने के ख्वाह हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि 42 साल पहले मैंने भी इसी इदारे से ट्रेनिंग हासिल की थी। तब मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि मैं भी इस अजीम फौज की कमांड करूंगा। आगे का सफर आपके लिए बहुत चैलेंजेस लेकर आएगा। आपको मुस्तकबिल में मुश्किल और बड़े फैसले लेने होंगे। सरबराह पाक फौज का कहना था कि किसी भी फेक न्यूज, ये बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है कैडेट्स के लिए। सरबराह पाक फौज का कहना था कि किसी भी फेक न्यूज और प्रोपेगेंडे पर तवज्जो ना दें। मुल्क की हिफाजत बहुत ही महफूज हाथों में है। किसी मुल्क, किसी ग्रुप या किसी तंजीम को, किसी कंट्री यानी कोई और मुल्क अगर ऐसा, या कोई गिरोह या कोई तंजीम, कोई ऑर्गेनाइजेशन इसे पाकिस्तान में सियासी या मुआशी अदम इस्तेकाम लाने की इजाजत नहीं देंगे। पाकिस्तान को सियासी या मुआशी तौर पर गैर मुस्तहकम नहीं होने देंगे। ये पाकिस्तान की अफवाज ने वाजे दो टोक मौक़िफ़ दिया है और इस सारे के सारे मामले के अंदर नाज़रीन इकराम कुछ और चीजें भी हैं जो आपके सामने रखनी है। और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाकिस्तान ने नेक नियति से पड़ोसियों और इलाकाई मुल्कों से अच्छे ताल्लुकात के लिए बहुत भरपूर कोशिशें की हैं। जनूबी एशिया के लोगों को भी खुशहाली और बेहतर मेयार जिंदगी का हक हासिल है। उन्होंने कहा कि हमें इस वक्त कोशिश करनी चाहिए कि शोलों को अपने खिते से दूर रखें। हमें तरीका कार बनाकर बाहमी मामलात को पुरअमन तौर पर हल करने के लिए अमन को मौका देना चाहिए। दुनिया बदल गई है और स्टेटस को की कीमत हम सबको अदा करनी पड़ेगी। और जो सबसे इंपॉर्टेंट टेक अवे है नाजरीन कराम, आर्मी चीफ का कहना था कि हम अपने खून से अपने मुल्क की सालमियत और खुद मुख्तारी की हिफाजत करेंगे। आज हम जिस मकाम पर हैं वो हजारों बेटों की जानों की कुर्बानियों की वजह है। मादरे वतन के एक एक इंच की हिफाजत हम करेंगे। नाज़रीन इकराम, अब मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान की बका के लिए
اور پاکستان کے ہر شہری کو یہی سمجھنا چاہیے اور ہر محب وطن شہری یہ سمجھتا بھی ہے کہ پاکستان کی افواج پاکستان کے دفاع کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہیں۔ ایون خان صاحب نے یہ بات کہی کہ پاکستان کے لیے عمران خان سے زیادہ مضبوط فوج کی ضرورت ہے، اور یہ ریالٹی بھی ہے۔ اور اس سب کے اندر اب جو یہ سٹیٹمنٹ آئی ہے، اس سٹیٹمنٹ کو ظاہر ہے اس وقت ڈیجیٹل میڈیا پر ایک باقاعدہ طور پر ایک پرسیپشن کے لیے بھی کہ یہ میسج کسے دیا گیا ہے، یہ سوالات بھی ہو رہے ہیں۔ اور اگر اس پر میں اپنا انالیسس دوں اور اپنی انڈرسٹینڈنگ جو مجھے سمجھ آئی ہے اس سٹیٹمنٹ کو سن کر، اور اوورآل آپ کہہ لیں کہ کانٹیکسٹ کو دیکھ کر، کیونکہ کانٹیکسٹ سے باہر تو یہ سٹیٹمنٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ فلاں کے لیے ہو سکتی ہے، اینڈ دیر از اے ریزن کہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی اس سٹیٹمنٹ پر، ایون شیریں مزاری نے بھی اس سٹیٹمنٹ کو اپنے اوپر اس طرح لینے کی بات نہیں کی کہ یہ ہمارے لیے ہے یا کچھ ایسا ویسا ہے۔ ناظرین اکرام، ایک چیز ضرور ہو سکتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ تمام پولیٹیکل فورسز کو میسج ہو سکتا ہے بٹوین دا لائنز۔ اب اس سارے معاملے میں ایک جانب سیاسی قوتوں کو میسج ہے، لیکن اگر صورتحال خراب ہوتی ہے، ہاتھ سے نکلتی ہے، اللہ نہ کرے پاکستان کے اندر خانہ جنگی ہوتی ہے اور سچویشن ورسن ہو جاتی ہے، تو یہ میسج جو ہے یہ فارن کنٹریز اور جو ہوسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، پاکستان کی دشمن ایجنسیز ہیں، ان کو بھی ایک میسج ہے کہ انٹرفیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، بیکاز دیر از این انسٹیٹیوشن ٹو ہینڈل دیٹ میس اف اے میس از کریٹڈ۔ تو ناظرین کرام، اپیرنٹلی اس سے اس وقت یہ سمجھ آ رہی ہے اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بڑے بولڈ سٹیپس لینے جا رہی ہے، کیونکہ آپ دیکھیں کہ کاشف عباسی صاحب نے بھی یہ بات کہی کہ عمران خان کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں ایوان صدر میں، الیکشن کی ڈیٹ بھی مل جائے گی، لانگ مارچ ہونا ہی نہیں ہے۔ خان صاحب کا مطالبہ لانگ مارچ سے پہلے ہی تسلیم ہو جائے گا، لیکن سب کر کے دیکھ لیا، معاملہ سیٹل نہیں ہو رہا۔ خان صاحب سے ابھی بات چیت چل رہی ہے، کل مریم نواز نے ایک سٹیٹمنٹ دی کہ یہ فتنہ ہے، اس کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے، کسی قسم کے مذاکرات نہیں کریں گے۔ تو اب ظاہری بات ہے دوسری سائیڈ جو ہے اور جو گورنمنٹل سائیڈ ہے، جو امپورٹڈ حکومت ہے، وہ اس وقت مکمل طور پر ایسے لگ رہا ہے کہ اس پورے کے پورے معاملے کے اندر ڈٹی ہوئی ہے۔ آپ ڈٹی کا لفظ کہہ لیں یا ہٹ دھرمی کا لفظ کہہ لیں، کیونکہ انہیں لگ رہا ہے کہ وہ سب ہینڈل کر لیں گے۔ لیکن ایک بات ہے، عوام اسے ایکسپیکٹ نہیں کر رہی یا ایکسپٹ نہیں کر رہی، اور اگر لانگ مارچ ہوتی ہے، رانا ثناءاللہ نے کتنی تیاری کی ہوئی ہے وہ دیکھیں کہ ریاستی جبر اور یہ سیاسی عدم استحکام آ سکتا ہے اس سب سے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، جو ہو سکتا ہے تمام ادارے، ایون عدلیہ کو بھی اس سب کے اندر انٹروین کرنا چاہیے اور ملک کو اس سیاسی عدم استحکام سے نکالنا چاہیے۔ عمران خان اس وقت تک کیوں کال نہیں دے رہے؟ 25 مئی کو وہ کیوں واپس چلے گئے تھے؟ کیونکہ وہ بھی نہیں چاہتے کہ معاملات اس نہج پر جائیں جس نہج پر یہ امپورٹڈ سرکار لے کر جانا چاہتی ہے۔ عمران خان کے لیے بھی ملکی مفاد پہلے ہے، اداروں کے لیے بھی ملکی مفاد پہلے ہے، تو کیوں نہ سب ملکی مفاد کے لیے وہ فیصلے کریں جو ملک کے لیے بہتر ہے، جو ملک کی معیشت کے لیے بہتر ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔